अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बात करने जा रहे हैं मुख्तलिफ टॉपिक्स के ऊपर। तो आइए करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो फिर से पाकिस्तान ने इंडिया को एक बड़े नुकसान से बचा लिया। तो मामला कुछ यूं है कि कार्गो शिप जो कि इंडियन गुजरात की पूर बंदर पोर्ट से निकली थी और इस शिप ने हज़ारों किलोमीटर का सफ़र तय करके ईरान के बंदर अब्बास पोर्ट पर पहुंचना था। मगर जब ये शिप पाकिस्तान की रीजन में पहुंचती है तो समंदरी लहरों की वजह से ये शिप समंदर में डूबना शुरू हो जाती है। इस इमरजेंसी की सूरत में शिप की जानिब से इंडियन कोस्ट गार्ड को हेल्प के लिए सिग्नल भेजा जाता है, क्योंकि ये शिप पाकिस्तान के रिसर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन एरिया में मौजूद थी और इंडिया से इस शिप का फासला भी काफ़ी दूर था। तो इंडिया कोस्ट गार्ड से इस हेल्प कॉल को पाकिस्तान मरीन टाइम सिक्योरिटी एजेंसी की तरफ फॉरवर्ड कर देती है। पाकिस्तान मरीन टाइम सिक्योरिटी एजेंसी की डिस्ट्रेस कॉल के मिलने के बाद फ़ौरन एक्टिव हो जाती है और सबसे पहले उस लोकेशन का पता लगाती है जहां से समंदर से हेल्प के लिए सिग्नल मौसूल हुए थे। लोकेशन का पता लगने के बाद पीएमएस से उस एरिया में मौजूद दीगर शिप्स को मैसेज पास कर देती है कि वो फ़ौरन उस लोकेशन पर पहुंचे जहां वो शिप डूब रही थी और साथ ही पीएमएस से अपने एयरक्राफ्ट भी उस शिप के जानिब रवाना कर देते हैं जो कि डूब रही थी। रिसर्च ऑपरेशन के बाद 12 इंडियन क्रू मेंबर्स एक स्मॉल लाइफ सेविंग बोट पर मिलते हैं, जिन्हें रेस्क्यू करके मेडिकल चेकअप के बाद इंडियन कोस्ट गार्ड के हवाले कर दिया जाता है। मिडल ईस्ट को जहन्नुम बना दिया जाएगा और मिडल ईस्ट को इतने बुरे तरीके से हिट किया जाएगा कि शायद ही मिडल ईस्ट में किसी ने इतनी तबाही मचाई होगी। हाल ही में अमेरिका के नए मुंतखब होने वाले सदर ट्रंप की जानिब से ट्रुथ सोशल पर एक पोस्ट जारी की गई है, जिसमें इन्होंने कहा है कि 20 जनवरी 2025 से पहले मिडल ईस्ट में कैद यरगमालियों को रिहा ना किया गया तो वो मिडल ईस्ट को जहन्नुम बना देंगे। वो जिम्मेदारों को इतने बुरे तरीके से हिट करेंगे कि अमेरिका ने अपनी तारीख में किसी को इतने बुरे तरीके से हिट नहीं किया होगा। अब देखा जाए तो ये धमकी गजा के लिए ही है। इस वक्त गजा में 101 के करीब इसराइली यरगमाली मौजूद है और गजा ने कहा है कि इस 14 माह की जंग में गजा पर बमबारी करके 34 के करीब यरगमाली तो खुद मार दिए हैं इन्होंने, और अब अगर इसराइल ने जल्द फैसला ना किया तो फिर बहुत देर हो जाएगी। अब जबकि इसराइल खुद से गजा पर दबाव नहीं बना पा रहा तो इसराइल ने ट्रम्प कार्ड खेलना है। इसराइली वजीर आजम की अहलिया ने ट्रम्प से मुलाकात भी की है, जिसके बाद ट्रम्प की जानिब से गजा को धमकाने की कोशिश की गई है और पूरे मिडल ईस्ट को तस्वुर दिया जा रहा है कि अगर यरगमाली रिहा ना हुए तो वो पूरे मिडल ईस्ट को आग लगा देंगे। अब देखना ये है कि ट्रंप इसराइल और गजा में सीज फायर करवा देगा या ये जंग मजीद फलस्तीनियों की जान लेगी। ये अपडेट पाकिस्तान ही नहीं बल्कि यूरोप में बसने वाले तमाम पाकिस्तानियों के लिए एक ज़बरदस्त अपडेट साबित होने वाली है। आपको बता दूं कि अगर किसी भी पाकिस्तानी को पाकिस्तान से यूरोप जाना है या यूरोप से पाकिस्तान आना है तो वो ये सफ़र पाकिस्तान की इंटरनेशनल एयरलाइन PIA से नहीं कर सकता, और इसकी वजह यह है कि यूरोपियन एविएशन सेफ्टी एजेंसी ने पिछले 4 सालों से PIA पर बैन लगा रखा है और ये बैन 2020 में उस वक्त लगाया जाता है जब कराची में एक त्यारा गिर के तबाह हो जाता है और इसमें 100 अफराद मर जाते हैं। इस त्यारे के हादसे के बाद फौरन ही एविएशन के मिनिस्टर गुलाम सरवर के बयान सामने आ जाता है। उनके अपने बयान में कहना था कि पाकिस्तानी पायलट्स के पास जाली लाइसेंस मौजूद हैं। अल्टीमेटली मिनिस्टर के इस बयान के बाद यूरोपियन एविएशन सेफ्टी एजेंसी यूरोप के लिए तमाम PIA फ्लाइट्स पर पाबंदी लगा देती है और बदकिस्मती इस बंदिश से PIA को सालाना 40 बिलियन रुपए का नुकसान भी बर्दाश्त करना पड़ रहा है और यूरोप में मौजूद पाकिस्तानियों को दीगर महंगी फ़्लाइट्स के साथ साथ खवारी का सामना भी करना पड़ रहा है। लेकिन अब पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर के जानिब से खुशखबरी सुनाई गई है कि यूरोपियन एविएशन सेफ्टी एजेंसी की तरफ से PIA पे लगे बैन को उठा लिया है और अब ओवरसीज पाकिस्तानी PIA की सस्ती और डायरेक्ट फ़्लाइट के ज़रिए यूरोप से पाकिस्तान और पाकिस्तान से यूरोप जा सकते हैं। पाकिस्तान ने वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया है, लेकिन किस चीज़ में? 19 मार्च 2024 को दुनिया का सबसे बड़ा ह्यूमन वेविंग फ्लैग बनाया गया था, जिसमें इंडिया के 7,360 से भी ज्यादा स्टूडेंट शिरकत की थी और गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने इस परचम को दुनिया का सबसे बड़ा ह्यूमन वेविंग फ्लैग करार दिया था। पाकिस्तान के सूबा पंजाब के कैपिटल लाहौर में स्टूडेंट की जानिब से दुनिया का सबसे बड़ा इंसानी परचम बनाया गया। इस इवेंट में 10,000 के करीब स्टूडेंट ने शिरकत की, जिसके बाद दुनिया का सबसे बड़ा ह्यूमन वेविंग फ्लैग बनाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड अब पाकिस्तान के पास है।
دوسری اپڈیٹ یہ ہے کہ پاکستان میں VPN کی سروس بند ہونا شروع ہو گئی ہے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ ٹویٹر، ایکس اور اس طرح کے مختلف قسم کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو چلانے کے لیے پاکستان VPN کا یوز کرتے ہیں، اور پاکستانی مانتے ہیں کہ بے شک پاکستان میں سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو بند کر دیا جائے، وہ VPN کا استعمال کر کے انہیں استعمال کر لیں گے۔ لیکن اب ان یوزرز کے لیے بیڈ نیوز یہ ہے کہ VPN کی سروس کو بند کرنے کا تجربہ بھی پاکستان میں ہو چکا ہے، کیونکہ پاکستان میں بہت سے VPN کی سروسز ڈاؤن ہو چکی ہے۔ گریٹر اسرائیل بننے کے راستے سے تمام رکاوٹیں ہٹ چکی ہیں۔ اس میپ کو دیکھیے ذرا۔ ایک سال پہلے تک اس میپ میں موجود تمام ممالک ایران کے کنٹرول میں تھے، اور اسرائیل جب بھی فلسطین پر قبضے کی بات کرتا تھا تو ایران ایکٹیو ہو کر ان تمام ممالک میں موجود اپنی پروکسی کے ذریعے اسرائیل پر میزائلوں کے ساتھ بارش کر دیتا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ اسرائیل کافی حد تک اپنے خواب گریٹر اسرائیل کو پورا کرنے میں ناکام تھا۔ اسرائیل پوری کوشش میں تھا کہ کسی طرح ان ممالک کو کنٹرول میں کیا جائے تاکہ اسرائیل کے بارڈر محفوظ ہو جائیں اور اسرائیل جو چاہے وہ کر پائے۔ اسرائیل نے پہلا ہدف غزہ کو بنایا اور یہ علاقہ ایران کے کنٹرول سے نکل گیا۔ پھر اسرائیل نے لبنان پر حملہ کیا اور یہ علاقہ بھی تقریباً ایران کے کنٹرول سے نکل چکا ہے۔ شام ہی وہ ملک تھا جہاں سے ایران لبنان اور غزہ میں موجود اپنی پروکسی کی ہیلپ کر پاتا تھا، لیکن اب شام میں بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے کے بعد شام بھی ایران کے کنٹرول سے نکل چکا ہے۔ اب دیکھا جائے اسرائیل کے چاروں طرف بارڈر مکمل طور پر محفوظ ہے، اور یہی وہ چیز تھی جو اسرائیل چاہتا تھا۔ اسرائیل نے ایک مسلمان گروہ کو شام کی حکومت کے خلاف استعمال کیا ہے اور ایران کا اسرائیل تک آنے والا راستہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا۔ ہاں، مانا کہ بشار الاسد ایک ظالم حکمران تھا، لیکن اوورآل دیکھا جائے یہ بشار الاسد کے جانے کے بعد شام کو اتنا فائدہ نہیں ہوا جتنا اسرائیل کو ہوا ہے۔ بشار الاسد کی حکومت کے جانے کے بعد پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ اسرائیل کے ٹینک شام میں داخل ہو گئے ہیں۔ اسرائیلی پرائم منسٹر نے یہ خود تسلیم کیا ہے کہ ایران اور حزب اللہ کو نپٹانے کے لیے بشار الاسد کی حکومت کا خاتمہ ان کے پلان کا حصہ تھا۔ اب ہم بات کرنے جا رہے ہیں راشد نسیم کے بارے میں، جنہوں نے 125 کے قریب گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اپنا نام درج ذیل کروا چکے ہیں۔ یہ ہیں پاکستانی لیجنڈ مارشل آرٹ ماسٹر راشد نسیم، جنہوں نے 125 کے قریب گینس ورلڈ ریکارڈ اپنے نام کر رکھے ہیں۔ اب 40 کے قریب تو وہ ورلڈ ریکارڈ ایسے ہیں جو کہ انہوں نے انڈیا کے توڑ رکھے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے امریکہ، اٹلی، سوئٹزرلینڈ، جرمنی، انگلینڈ اور چائنا جیسی کنٹریز کے مارشل آرٹس کے ماسٹر کو بھی ڈھیر کر رکھا ہے۔ آپ نے شاید انہیں اپنی کونیوں کے ساتھ اخروٹ توڑتے ہوئے دیکھا ہوگا، لیکن آپ کو یہ بتا دوں کہ راشد نسیم نے اس وقت 25 نی اسٹرائک کے اور 100 ایلبو اسٹرائک کیٹیگریز میں دنیا میں سب سے زیادہ عالمی ریکارڈ بنا رکھے ہیں، جبکہ فٹنس کیٹیگری میں جمپنگ جیک کے سب سے زیادہ عالمی ریکارڈ بھی راشد نسیم کے پاس ہیں۔ حال ہی میں راشد نسیم نے 3 نئے ورلڈ ریکارڈ اپنے نام کیے ہیں، جس میں انہوں نے انڈے کو اپنے ہاتھ میں پکڑ کر اخروٹ کو توڑنے، اپنے جسم کے ساتھ 60 پاؤنڈ کا وزن باندھ کر جمپنگ جیک کرنے اور بوتلوں کے درمیان موجود کارڈز کو پنچز کے ساتھ نکالنے کا ورلڈ ریکارڈ بھی اپنے نام کیا ہے۔ یہ ہی نہیں بلکہ ان کی وائف، ان کی بیٹی اور ان کے والد محترم بھی گینس ورلڈ ریکارڈ ہولڈر ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے 16 سے بھی زیادہ اسٹوڈنٹ بھی گینس ورلڈ ریکارڈ ہولڈر ہیں، لیکن افسوس ہم نے ان کی آج تک قدر نہیں کی۔ یہی وجہ ہے کہ راشد نسیم حکومت سے کافی ناراض ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ حکومت انہیں سپورٹ کرتی تو وہ اب تک پاکستان کے لیے 200 سے بھی زیادہ قریب گینس ورلڈ ریکارڈ حاصل کر چکے ہوتے۔ تو آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ امید ہے آپ سب کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اللہ حافظ۔